अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 31 जुलाई 2025 हो गई है और पिछले पैर का वक्त जर्मनी फ्रैंकफर्ट के अंदर आप देख रहे हैं कि किस तरह जो हुकूमत है उसने लोगों के फ़ायदे के लिए काम शुरू कर रखा है सड़कों पे। पिछले एक हफ्ते में आपने काफ़ी मनाज़र देखे। जलसा सालाना जर्मनी के से पहले एक महीना पहले तकरीबन जो यूके का जलसा था जिसमें प्यारे आका भी मौजूद थे और रूह परवर नज़ारे आप देखते रहे। अब इंशाल्लाह 2-3 वीक्स के बाद यहाँ का जलसा आएगा, वहाँ से भी आपको लाइव वीलॉग्स की शक्ल में मनाज़र दिखाएंगे। आज इस वक्त इन मनाज़र के साथ मेरे पास 4-5 बड़ी दिलचस्प खबरें हैं। मैंने कहा दोस्तों के साथ शेयर कर लेते हैं। एक खबर जिसका आगाज़ हम करते हैं कि एक मुहावरा है, चोरों को पड़ गए मोर। अब ये आम तौर पे इसके मानी मुख्तलिफ़ जगहों पे लोग इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन यहाँ अभी खबर एक मेरी नज़र से गुजरी कि पुलिस वाले जो हैं दुनिया में जहाँ भी बस रहे हों उनका नाम इस्तेमाल करके लोग बड़ा फ़ायदा उठाते हैं। ख़ास तौर पे पाकिस्तान में तो आपको पता है। जर्मनी जैसे मुल्क में ये तसव्वुर करना कि कोई जाली पुलिस वाला बन के वो लोगों को लूट लेगा मुश्किल है। लेकिन यहाँ भी कई दफ़ा टूरिस्ट जो हैं वो ज़ुबान की कमी की वजह से जाली पुलिस वालों के हाथ लुट जाते हैं। लेकिन एक ऐसा अजीब वाक़या हुआ कि जाली पुलिस वाले जिन्होंने सारा सामान रखा हुआ था, जैसे गाड़ी को रोकने के लिए साइन होता है पीछे कि हमें फॉलो करें या स्टॉप या दूसरा वो रेड लाइट, तो सारा उन्होंने जैकेटें पहनी हुई थी और वो किसी इलाके में कार्रवाई डाल रहे थे। लोगों को रोक के आप गलत गाड़ी चला रहे हैं, आपको इतना जुर्माना कैश। तो हुआ क्या कि अचानक उन्होंने एक गाड़ी वाले को रोका, बल्कि गाड़ी वाली को रोका। तो वो रोकने के बाद उसने रुक के उसका कहा, जी तुम्हारा जो तुमने गलत इस्तेमाल कर रही थी ड्राइविंग का हक ठीक नहीं था। तो वो उनके सवालों पे थोड़ी इसको तजस्सुस हुआ, क्योंकि वो खुद पुलिस में काम करती थी। तो उसने उनको पूछा कि तुम्हारा किधर है वो जो आईडी होता है पुलिस वाला। तो वो कोई ना उनके पास निकला। जब और मज़ीद बातों बातों में उसने अपने सेंटर में कॉल कर दी, पुलिस की गाड़ियाँ आ गई और वो जो पुलिस वाले जाली जैकेटें पहन के खड़े थे और उससे पैसे निकलवाने के चक्कर में थे, वो खुद ही उनके काबू में आ गए, पुलिस के हाथों चढ़े। जब उन्होंने इंक्वायरी की तो उनकी गाड़ी में से काफ़ी, बल्कि एक छुपी हुई लड़की भी मिली। तो वो शर्मिंदगी से छुप गई थी कि मेरे साथी पकड़े गए हैं, अब मेरे साथ क्या होगा। उसको उन्होंने गवाह बना लिया और बाकी चीज़ें जो उनको जैकेटें मिली हैं, वो डराने वाला एक पिस्तौल होता है वो मिला है। तो ये होता है, वो कहते हैं बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, 100 दिन सिपाही का एक दिन, 100 दिन चोर का एक दिन सिपाही का। तो ये वाक़या हुआ ताज़ा तरीन। इसके अलावा 3 खबरें और सुनाते हैं आपको। भाई इटली में रहता हूँ, मेरा बड़ा भाई भी मेरे साथ इटली में रहता है। मेरा छोटा भाई जो है वो साइप्रस में स्टडी करता है। हम थोड़े से कमजोर घराने से थे, गरीब किस्म के। इंसान कामयाब हो जाते हैं तो अपने रिश्तेदारों के लिए अपने लिए कामयाब हो जाता है। हमारा उधर बहुत टाइम लगा, हम कामयाब हो गए बहुत। मेरा भाई बहुत कामयाब हो गया, 12 साल गुजारे उससे बाहर। अच्छा, ये तीनों भाई आपके शादी के लिए आए थे यूरोप से? जी, मेरा 1 जून को शादी था, तो उधर से हमने प्लान बनाया कि हम जा रहे हैं पाकिस्तान। 1 जून को शादी है। मेरे छोटे भाई को भी बोले हम सब अपना काम
खत्म जो किया ना, बाहर काम वाम खत्म करके इधर आके शादी के लिए, तो शादी अटेंड कर रहे थे। हमारा ये चचा जिसने, चचा मैं नहीं बोल सकता, लेकिन वो जुल्म किए, जुल्म इतना इंतहा किए ना चचा, उसके बेटों ने 3 बेटे थे। ये किस तरह ये वाकया रोनुमा हुआ? चाचाजाद आपके घर आए थे या आप उसके घर गए थे? ये क्या वाकया था ये भी बताइएगा, क्योंकि आप उस वक्त मौजूद थे ना, इस सारे वाकये से आप खबर है। जी मैं उस टाइम मौजूद था, हम पेशावर में रहते। हमारा जो फैमिली का घर होता है ना, जिसमें सब दादा वगैरह, जो हमारा बाप दादा का घर होता है, वो हमारा इधर बादर बाबा के इलाका नौशहरा से थोड़ा सा आगे बलूसी बाल आता है, ये हमारा इधर घर था। जब मेरा शादी हुआ था, यही जो चचा यही बेटे, उधर शादी में भी इसने शिरकत किया था। तो किस चीज का तनाजा था जिससे एक बहुत बड़ा सानिया हुआ, जिसमें आपके 3 भाई बेदर्दी से कत्ल हुए? ये बिल्कुल जायदाद का तनाजा नहीं था, क्योंकि आपको पता है इधर हमारे गांव में जो 1 कनाल जमीन भी है ना, तो इधर का रेट जो है ना, जो मुझे पता है ना, तो वो 3-4 लाख रुपए, 3-4 लाख रुपए कनाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इटली में सेट हूँ, मैं नौकरी करता हूँ, हम उधर सेट है, हमारा एक तनख्वाह पे इधर कनाल जमीन मिलता है। हम क्या करें जमीन पे? हम तो इधर आए थे, मेरा छोटा भाई जा रहा था, 23 तारीख को उसका फ्लाइट था। हमने ये प्लान बनाया, उस भाई के जाने से पहले हमने ये प्लान बनाया कि हम जाते गाँव, सब भाई इकट्ठा मिलके। हमारा अबू तो नहीं है, हम तो यतीम में फोत हुआ है, उसको कैंसर था, बोन कैंसर था, वो तो बेचारा 1 साल अस्पताल में शहीद हो गया हॉस्पिटल में। हमारा जो गांव है, हमने इधर दफन किया अबू को। तो हम जब खुशी गम होता था, हम जाते तो उधर अबू का दीदार भी करते थे कब्र को देख के। हम उधर हर चीज अपने रिश्तेदारों के साथ बांटते थे। तो इसमें तो मेरे भाइयों ने बोले कि यार गाँव जाते हैं उधर अपने गांव, तो छोटा भाई जा रहे, फिर नसीब होगा हम मिलेंगे नहीं मिलेंगे इस बारे में। तो इधर से हम पेशावर से भी कुछ नहीं रहा, ये मंडकी शरीफ जो हमारे गांव के दरमियान में आता है ये जगह मंडकी शरीफ, हमने इधर से मुर्गी वगैरह उठाया, ज्यादा गोश्त वगैरह उठाए, वो रोटी वगैरह हर चीज उठाए कि उनको तकलीफ ना मिले, कि वो रोटी ना बनाए, सालन हम खुद बनाएंगे मिलके। हम इकट्ठा हो गए, सालन कसम खुदा के चका भी नहीं है, सालन हाथ भी नहीं लगाया उसने। ये वाकया इसने इतना बेदर्दी के साथ एक मौजूद थी इस वाकये, जब ये वाकया रोनुमा, आपकी अम्मी मौजूद? मेरा अम्मी जो है वो सांस का बीमार है, उसका वो मशीन होता है सांस। और दूसरी खबर जो है वो जो वाकया हुआ पाकिस्तान में 3 भाइयों को कत्ल करने का, उसमें चौथे भाई की बात आप सुने तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वो कोई जायदाद का तनाज़ा नहीं था, बल्कि वो कहता है जी जेलसी, जो रिश्तेदार हैं उनके अंदर जो हसद पाया जाता है, यानी कि ये भाई क्यों जाके दूसरे मुल्क में आबाद हो गए, उसकी पूरी अगर आप ये बात सुने जो वो बता रहा है किसी बंदे को, तो आपको सारी सिचुएशन सामने। वो मैंने चंद दिन पहले बात की थी कि पाकिस्तान के अंदर इस हद तक इंसानियत गिर चुकी है कि वो किसी दूसरे को खुश नहीं देख सकते। ख़ास तौर पे जो रिश्तेदार हैं वो तो एक दूसरे से ऐसी जेलसी करते हैं कि अगर एक तरक्की कर गया तो उसको इस हद तक जा सकते हैं कि कत्ल। बड़ी बेदर्दी के साथ उन्होंने मारा, बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या हुआ है। अब आप इसको सुने तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह लोग जो हैं बेरहम हो चुके हैं वहाँ। और फिर इसके बाद एक और वाक़या है, उसमें भी एक बेटा जो है कोई या नशई है या क्या है, जाता है घर में, बाहर होता था कुवैत में, तो वहाँ से वो आता था हर 2-4 महीने के बाद, बीवी को मना के लेके आया था वापस आने के बाद कि भाई कोई बात नहीं, बच्चे उसके उधर से अपने ससुराल में। तो सुबह सुबह उसने फायरिंग करके अपने बाप को और माँ को और बीवी को कत्ल कर दिया। अभी तक समझ नहीं लग रही लोगों को कि हुआ क्या है। प्लाट एक उस बिका था, बाप ने पैसे भी उसको दे दिए सारे, माल का भी मामला नहीं था, लेकिन यहाँ भी बेहिस्सी, बेरहमी और जालिमाना सोच का यहाँ इजहार होता है। इसकी भी मैं आपके साथ ये कटिंग और थोड़ा उसके ऊपर जो लोगों ने लिखा है वो शामिल करता हूँ, देखें ज़रा। चाइनीज़ रेस्टोरेंट है, अभी हम थोड़ी सी खरीदारी कर लूँ फिर बाकी का काम। अभी क्योंकि वो ऑर्डर दिया था चाइनीज़ खाने का इम्बिस पे, तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा तैयार होने में, तो आपको साथ कुछ घर दिखा देते हैं जर्मनी फ्रैंकफर्ट में। और एक ये रास्ता जो जा रहा है इस साइड पे, ये आपको दिखाते हैं। यहाँ पीछे एक पूरा इलाका बना हुआ है जिसमें सिर्फ गाड़ियाँ
گھوم کے ایک راؤنڈ میں نکل سکتی ہیں. پیدل باہر نکلنے کے لیے انہوں نے یہ خوبصورت راستے بنائے ہوئے ہیں. وہ پروئنگسائم کا یہ علاقہ ہے اور اس میں وہ جو گھر ہیں اس کے آگے ایک سڑک پورا راؤنڈ کر کے پھر ادھر سے نکلتی جہاں سے بندہ داخل ہوتا ہے. بات میں کر رہا تھا آج کی 3 خبروں کی. تو اس کے بعد ایک اور جو نیوز وہ یہ کہ پاکستان کی ایک بہت ہی ہونہار طالبہ ستارہ بروج اکبر، اس نے پچھلے کافی سالوں سے پوری دنیا کی جو نظریں ہیں میڈیا کی مبذول کروائی ہوئی ہیں اپنی انٹیلیجنس کی وجہ سے، اپنے بہترین کیا کہتے ہیں دماغ کی وجہ سے. بہت سارے اس نے ورلڈ ریکارڈ جو ہیں اس نے وہ پاکستان میں رہتے ہوئے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے توڑے ہیں کہ ینگ ترین بچی، پھر اس کے بھائی نے اس کے ریکارڈ توڑے. ابھی وہ آج کل یہاں ہائیڈلبرگ جو کہ شہر ہے جرمنی کا، جو علامہ اقبال کے حوالے سے مشہور، جہاں انہوں نے رہ کے تعلیم حاصل کی اور ان کے نام پہ ایک گلی بھی ہے اقبال اسٹریٹ. تو وہاں ان کی جو پارلیمنٹ ہے اس شہر کی، اس کے ساتھ میٹنگ اور پھر مختلف جو امور ہیں جو اس نے کامیابیاں حاصل کی ہیں. بات چل رہی تھی ستارہ بروج اکبر کی. پیچھے اس نے وہ کینسر کے اوپر بہت زبردست قسم کی سرچ کی، ایسے کوئی ٹیسٹ جس سے ارلی پتہ چلے. پھر یہ جو دنیا میں ہنڈی کا کاروبار کے ذریعے پیسہ ادھر اس کے متعلق بھی اس کی کوئی سرچ چل رہی تھی. لیکن ایک میں بات بتا دیتا ہوں کہ جب بھی پاکستان میڈیا اس کی خبر دیتا ہے تو وہ ڈرتے ہوئے اس شہر کا نام نہیں ساتھ بتاتا جس سے اس کا تعلق ہے، ربوہ شہر. وہ کہتے ہیں جی چنیوٹ کی ہونہار طالبہ. یہ ہے آج کے دور کا وہ کہتے ڈبل سٹینڈرڈ. لوگ پاکستان میں جو بستے ہیں وہ اتنے خوف زدہ ہیں میڈیا کے علاوہ بھی دوسرے، کہ وہ جو وہاں شر پسند مذہبی عناصر ہیں ان کے خوف سے وہ اس کمیونٹی کا بھی نام نہیں لیتے، اس شہر کا بھی نام نہیں لیتے جس سے ان کا تعلق ہوتا ہے بچوں کا. بہرحال یہ تھی ایک خبر. پھر اس کے علاوہ ایک خبر یہ تھی کہ ایک رومانیہ میں ایک قید خانہ بنایا گیا ایک گاؤں میں، اور بہت پرانی رسم چلتی آ رہی. بہت ہی دلچسپ قسم کی مجھے یہ خبر لگی کہ جب اس علاقے میں اس گاؤں میں کوئی جوڑا آپس کے حالات سے تنگ آ کے، یعنی جیسے دنیا میں ہوتا ہے کہ آپس میں طبیعتیں نہیں ملیں، کوئی وجہ نہیں ہوئی ان کا آپس میں، تو وہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے طلاق لینی ہے، علیحدہ ہونا ہے. تو گاؤں والوں نے وہ جو ایک قید خانہ بنایا ہوا ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ لے لینا، لیکن اس سے پہلے آپ کو اس کی سزا کاٹنی پڑے گی. سزا کیا ہے کہ وہاں ایک کمرے کے اندر وہ ایک گدا رکھتے ہیں، ایک سرانہ رکھتے ہیں، ایک کمبل رکھتے ہیں، ایک گلاس رکھتے ہیں پانی پینے کے لیے، اور وہ ان دونوں کو کہتے ہیں کہ طلاق سے پہلے آپ کو وہاں 15 دن یا غالباً میں اب ایگزیکٹلی اگر مجھے 15 دن تو تھوڑا ہے، غالباً 1 مہینہ آپ نے یہاں رہنا ہے ایک کمرے میں، اور آپ کو کوئی چیز بیرونی نہیں ملے گی ماں سوائے زندہ رہنے کے لیے کھانا پینا. اب وہ ان کی اسکیم اتنی کامیاب ہے کہ اس گاؤں میں، اس علاقے میں میرا خیال ہے وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے سالوں سے صرف 1 یا 2 ہیں جنہوں نے اس قید میں رہنے کے بعد آپس میں ان کی دوبارہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو گئی اور دوبارہ آپ کے تعلقات ایسے نہیں بن گئے کہ جس سے وہ اپنا فیصلہ واپس لے لیں اور پھر دوبارہ کرتا رہنا شروع کر دیں. بہرحال وہ خبر تھوڑی انہونی سی بھی تھی، لیکن اس کا جو رزلٹ ہے وہ جو لکھا پڑھتا ہے بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ واقعی اگر انسان کو کسی ایسی جگہ ڈال دیا جائے کہ جہاں اس کو پتہ ہے کہ میری بات کرنے والا کوئی سننے والا نہیں ہے واسوائے میرا جو پارٹنر جس کے ساتھ میں نے اتنے سال گزارے تھے، تو اس کی پھر وہ جو اچھائیاں وہ ہیں وہ تازہ ہو جاتی ہیں. اس وقت ہلکی ہلکی بارش شروع ہو گئی ہے، تو میرا خیال ہے کہ میں واپس اسی طرف سے چلا جاتا ہوں جہاں سے میں نے سامان اٹھانا ہے، جائے اس کے کہ میں بھیگ جاؤں.
وہ جو دو خبریں باقی، وہ ایک تو یہ کہ دنیا نے اتنی ترقی کر لی ہے ڈاکٹرز نے کہ ایک ایسا آپریشن کیا انہوں نے، آپریشن جو عام طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ دل کی اوپن سرجری جب ہوتی ہے تو کتنا رسک ہوتا ہے، پورا سینہ پھاڑنا پڑتا ہے، بعض لوگوں کو وہ زخم ہی ٹھیک نہیں ہوتے شوگر کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے، وہ اور بیماری بن جاتی۔ انہوں نے گردن کے ساتھ کوئی کٹ کر کے ناڑی سے انہوں نے آپریشن کیا جو اوپن سرجری کرنی ہوتی ہے وہ والا، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سائنس طب کے میدان میں بہت بڑی کامیابی ہے۔ یہ بھی آپ کے ساتھ میں وہ اس کی تصویر بھی شیئر کر دوں گا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک خبر ہے ترکی کے متعلق۔ کہتے ہیں کہ پچھلے کافی دنوں سے وہاں بہت ہی شدید قسم کی آگ بھڑک اٹھی ہے، جو کہ ان کی تاریخ میں پہلے ایسی کبھی نہیں ہوئی۔ یہ میں تھوڑا سا مناظر دکھا دوں، یہ بڑی مشہور بس ہے یہاں پہ، اکثر لوگ یہاں ترکش کہہ رہا ہوں چائنیز کھانا کھانے کے لیے آتے ہیں، ساتھ بھی لے کے جاتے ہیں۔ یہ ہومبرگر لانڈ اسٹریٹ ہے جو پروئنگل میں گزرتی ہے، اس وقت شام کا وقت ہے، رش پڑ رہا ہے آہستہ آہستہ۔ تو وہ ترکی کے لیے انہوں نے لکھا ہے جی دعا کریں اللہ تعالیٰ اس آگ کو موجودہ طور پہ جو ہے نا بارش کے ذریعے یہاں کو بند کروائے، بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ۔ تو یہ آج کی 4-5 خبریں تھیں، اور امید ہے دوست جو ہیں اس کے بعد اپنے جو ان کے تاثرات ہیں یا کمنٹس ہیں وہ بتائیں گے، کیونکہ یہ چینل بیسیکلی آپ کا ہے، اور اگر آپ کو اچھا لگے گا تو لازمی بات ہے کہ حوصلہ افزائی ہوگی آپ کے کمنٹس کے ذریعے، اور اگر آپ کہیں گے نہیں اس میں یہ بہتری لائی جا سکتی ہے تو پھر اس کو اور طریقے سے پیش کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ۔